वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे थे इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से। हमारे साथ ब्रेक से पहले हमारे साथ से जैन शाह मौजूद थे। उन्होंने कहा कि ये इंडस वाटर ट्रीटी जिसको 62 साल हो गए, ये एक समझौता था दोनों मुल्कों के दरमियान पानी के हवाले से, और उसमें तीन दरिया जो हिंदुस्तान ने रखे थे, तीन दरिया पाकिस्तान को दिए गए। तो ये 62 साल हो गए और कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि इंडिया ने पानी रोका हो। ठीक है, तो बाकी जो मसला है जो हमारे सामने आया है इंडस वाटर ट्रीटी के मुअत्तल होने के सिंध पे या पाकिस्तान पे क्या असरात पड़ेंगे, उस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ अभी टेलीफोन लाइन पर जो मौजूद हैं, जो गेस्ट हैं, तज्ज़िया निगार हैं, इनाम भट्टी साहब। अच्छा इनाम भट्टी साहब, पाकिस्तान एज ए एग्रीकल्चरल कंट्री जो है वो 90% जो डिपेंड करता है इंडस वाटर पे। इंडस वाटर ट्रीटी जो है वो मुअत्तल हो गई है, इंडिया ने उसको मुअत्तल कर दिया है, और आबपाशी जो निज़ाम है हमारा 90% वो डिपेंड करता है सिंध ताज के पानी पर, इंडस वाटर ट्रीटी के पानी पर। ठीक है, पानी की सप्लाई में जो रुकावट पेश आएगी उसके हवाले से किल्लत बढ़ेगी, और किल्लत बढ़ेगी तो ज़ाहिर फूड शार्टेज होगी, और जो डेल्टा पहले ही तबाह है हमारा, डेल्टा में पानी नहीं आएगा। तो जो संगीन सूरत हाल है, इस संगीन सूरत हाल को आप किस तरह बयान करेंगे, कैसे देखते हैं? शुक्रिया आसिफ। आपने जो सवाल पहला पूछा है उसके हिसाब से ज़रूरी है कि पहले इसको अच्छी तरह से समझा जाए कि इंडस वाटर ट्रीटी में क्या तय हुआ है, और उसके हिसाब से जब अब हिंदुस्तान अपने उस मुआहदों को ख़त्म कर रहा है तो क्या उसका वाकई पानी पे इतना कोई असर होगा जिससे पाकिस्तान के अंदर जो दरिया हैं उनकी जो रवानगी है, उसमें जो टोटल वॉल्यूम है वो कम हो सकता है या नहीं। पहले तो ये है कि आर्टिकल 5.1 ऑफ इंडस वाटर ट्रीटी जो है उसके तहत उस वक्त जो मुआहदा हुआ था उसमें इंडिया ने पाकिस्तान को 62 मिलियन स्टर्लिंग पाउंड, 62 मिलियन और 60,000 उस वक्त में जो यूके के हिसाब से करेंसी बनती थी वो, या 125 मेट्रिक टन ऑफ गोल्ड, वो उसको जो है पाकिस्तान को अदा करना था तीन दरियाओं के पानी के मुकम्मल अख्तियार हासिल करने पर। जो तीन दरिया हिंदुस्तान को दिए गए थे उसमें सतलज, ब्यास और रावी हिंदुस्तान को दिए गए, तो उस पर उसका पूरा कंट्रोल दिया गया और उसने उसके बदले में पाकिस्तान को कीमत अदा की। बाकी रह गए उसके बाद तीन दरिया जो इंडस है, सिंधु, झेलम है और चिनाब, उस पर अख्तियार जो है पूरा पाकिस्तान को दिया गया, लेकिन उसमें भी 70% पानी जो है वो पाकिस्तान के लिए तय हुआ, और बाकी उसमें से 30% जो पानी है वो हिंदुस्तान को मिलेगा। और उसके साथ साथ ये भी ज़हन में हो कि जो पानी है इंडस रिवर का वो तकरीबन कोई 99 बिलियन क्यूबिक मीटर्स था उस वक्त में, और जबकि ब्यास, रावी, सतलज का जो पानी है वो 41 बिलियन था, यानी इंडस, चिनाब, झेलम का पानी का वॉल्यूम भी उससे ज़्यादा है। अब आते हैं इस वक्त में, मौजूदा वक्त में जो सूरत हाल है उसमें जो इंडस रिवर है उसके ऊपर लद्दाख के इलाके में हिंदुस्तान के दो बड़े डैम हैं, लेकिन वो रन ऑफ रिवर डैम है जिनसे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर तो बनाया जा सकता है लेकिन वहाँ का पानी कहीं पर मुंतकिल नहीं किया जा सकता। वो एक है निमू बैराज, और दूसरा धोमकर बंद है, या सॉरी, एक निमू डैम है, दूसरा दोमखर डैम है, तीसरा सोरू नदी जो उसको इंडस रिवर की एक छोटी नदी उसमें आती है लद्दाख के एरिया में ही, वो छुतक के नाम से कोई है एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर। तो वो सिर्फ वहाँ पर उससे पावर तो बना सकते हैं, बिजली तो बना सकते हैं, लेकिन पानी डाइवर्ट नहीं कर सकते। दूसरा जो वहाँ पर झेलम रिवर पर उनके तीन डैम आते हैं, उनमें एक उड़ी डैम है, एक तुलबुल डैम है, और तुलबुल डैम जो है वो वहाँ की इंडिया की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है, वूलर, उसके ऊपर बना हुआ है। एक किशन गंगा डैम है जो भी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर डैम है। ये तीनों डैम झेलम पर जो बने हुए हैं वो आज़ाद जम्मू कश्मीर में है, या जम्मू कश्मीर के लिए उसमें है, और इन तीनों का पानी भी रोका तो जा सकता है, लेकिन वो रन ऑफ रिवर है, उसमें से भी सिर्फ बिजली बनाई जा सकती है और पानी कहीं पर उसका रुख मोड़ा नहीं जा सकता। तीसरा चिनाब रिवर है जिस पर बगलियार डैम है, सलाल डैम है,
اور دلہستی ڈیم ہے. یہ تینوں ڈیم جو ہے وہ چناب پر بھی جو ہے اس میں پانی اس کا اتنا زیادہ کہیں پر منتقل نہیں کر سکتے, اور باقی جو یہ تینوں ہیں وہ بھی جموں کشمیر میں ہے. تو اس کے علاوہ باقی جو 3 ریورس ہیں ان کے پانی پر جو ہندوستان کے ڈیم بنے ہوئے ہیں ان سے کینالز بھی بنے ہوئے ہیں اور ان کا پانی منتقل ہوتا ہے انڈیا کو. اب اس میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ جو 3 دریا جن کا ابھی پانی پاکستان کے اندر جس کو ہم ابھی انڈس بیسن اریگیشن سسٹم کہتے ہیں اس میں جو آ رہا ہے اس پر تو ہندوستان کوئی بھی پانی کہیں بھی نہیں لے جا سکتا. تو ہمارا جو اریگیشن سسٹم ایگزسٹ کرتا ہے, جو بیس کرتا ہے وہ ان 3 دریاؤں پہ, اس پہ تو ابھی تک کوئی اس کا اتنا اثر اس فیصلے کا نہیں ہوگا جو اگر ہندوستان اپنا ایگریمنٹ انڈس واٹر ٹریٹی کو ختم کرتا ہے. لیکن اس کے علاوہ جو راوی, بیاس اور ستلج پر ان کے بیراجز اور ڈیمز بنے ہوئے ہیں تو ان کا پانی پہلے سے ہی ان کو دیا ہوا ہے, وہ سارے کا سارا ان کا ہے. اس کی وجہ سے ستلج کا پانی جب پورے کا پورا ڈائیورٹ کر دیا انڈیا نے تو ستلج پاکستان میں جب آتا ہے تو تقریباً وہ ریت کا دریا بن جاتا ہے. یہی صورتحال بیاس کی ہے, راوی کی بھی ہے. کبھی کبھی جب پانی زیادہ ہوتا ہے ہندوستان میں, جیسے فلڈ سیزنز آتی ہے تو اس میں پانی نیچے چھوڑا جاتا ہے, جیسے کچھ سال پہلے بھی ہوا تھا کہ انڈیا نے اوپر اپنے فلڈس کو کم کرنے کے لیے پاکستان کی طرف پانی بہا دیا تھا. تو ان تینوں دریاؤں میں جہاں پر ابھی ختم ہو جانے کے بعد اس پر کوئی بھی پانی جب نہیں ہوتا تھا تو بہت ساری آبادیاں بن گئی. تو وہ اچانک جب پانی پہنچا تو پنجاب کے اندر اور پاکستان کے ایریا میں فلڈ آ گیا. تو ابھی تو ان 3 دریاؤں سے ہندوستان یہ تو کر سکتا ہے کہ پاکستان کو جب چاہے وہ ڈبو دے, لیکن اگر وہ پانی سارا لینا چاہے تو وہ پہلے سے ہی لیتا رہتا ہے. تو اس ایگریمنٹ کے ختم ہونے سے موجودہ ہمارا جو ایگزسٹنگ سسٹم ہے پانی کا اس پر اتنا اثر نہیں پڑے گا. ہاں, جب تک کہ وہ 3 دریا جو ہمارے ہیں انڈس, جہلم اور چناب ان کا کوئی ڈائیورشن سسٹم بنا دے, اوپر سے پانی ان کو روک کر کسی اور علاقے میں بھیج دے. لیکن وہ علاقے جو ہے جو لداخ کا ایریا ہے, جموں کشمیر کا ایریا ہے, تو وہاں پر یہ بہت مشکل ہی ہے کہ وہاں سے آپ کینالز نکالیں اور ان کو پانی کو ڈائیورٹ کریں. تو میرے خیال میں اس کے اثرات کو دوسری طرح سے دیکھا جا سکتا ہے. تھوڑا بہت اگر جو پانی بیاس, راوی اور ستلج میں آتا تھا اگر اس کو 100% بند کر دیتا ہے تو وہ کچھ بہت حصہ جو اس کو پنجاب کے ایریا میں اس کا پانی آتا تھا تو وہ تو پہلے سے ہی ایگریمنٹ کے حساب سے تو پاکستان کا اس پر حق نہیں بنتا. لیکن پھر بھی اگر وہ جس پر کچھ انحصار کرتے تھے تو وہ 100% ڈائیورٹ ہو جائے گا. جی بہت بہت شکریہ انعام بٹی صاحب, آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا اور آپ کے مطابق جو ہے انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے وہ پاکستان اور سندھ کے لیے اہم جو ہے بالکل ٹریٹی ہے, اور پاکستان کو چاہیے کہ اس کو حل کرنے کے لیے انٹرنیشنل فورمز یا انٹرنیشنل جو لابنگ ہے وہ کرے اور اس مسئلے کو حل کر سکتا ہے. ناظرین, یہاں پہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. ملتے ہیں اگلے ہفتے, تب تک اپنے میزبان آصف طیبو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.